सो चीज़ी सो यमी एंड क्रिस्पी स्नैक जो बनेगा इतनी आसानी और फटाफट से कि आप हैरान रह जाएंगे। चिकन, पोटैटोज, चीज़ और घर में रख के चंद मसालों से बनेगा ऐसा स्नैक जो होगा 100% हेल्दी फूड आपकी फैमिली के लिए। तो आने वाले रमज़ान में कुछ नया ट्राई करें और फैमिली को सरप्राइज़ करें। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कुकिंग नाज के साथ और मैं हूँ आपकी होस्ट एंड फ्रेंड शेफ नाज। फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त रोल बनाएंगे आलू से। मैंने यहाँ पे 3 अदद आलू को बॉईल कर लिया है। अब हम इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। ये दरमियाने साइज के आलू हैं, अगर ज़्यादा बड़े हैं तो आप 2 ले लें, काफ़ी होंगे। फ्रेंड्स, आपने आलू से बहुत रेसिपी बनाई होगी, लेकिन ये जो रेसिपी मैं आपको दे रही हूँ, यकीन करें बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़बरदस्त है। आप एक बार ट्राई करेंगे, यकीन करें बार बार आप खुद बनाएंगे। ये इतनी ज़बरदस्त रेसिपी है। आलूओं को मैश करने के बाद इसे हम एक साइड पर रख देंगे। अब हमने मसाला तैयार करना है। यहाँ पर हमने एक पैन लेना है, इसमें शामिल करेंगे 1 से 2 चम्मच कुकिंग ऑयल। यहाँ पर मैंने आधी प्याज को चॉप करके शामिल किया है बारीक। प्याज आपने थोड़ी सी ही लेनी है, ये आधी प्याज है। और ऑयल जो है वो आपने कम ही लेना है, 1 से 2 चम्मच, ज़्यादा ऑयल नहीं लेना है, वरना जो आपका मसाला है वो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। प्याज को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, बस इसे थोड़ी सी सॉफ्ट कर लेंगे। अब हमने इसमें शामिल करना है चिकन। मैंने यहाँ चिकन को अच्छी तरह से बॉईल करके श्रेड कर लिया था, वो इसमें शामिल कर देंगे। चिकन की क्वांटिटी अपने हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ 3 से 4 बोटियाँ ली थी, उसे हमने बॉईल कर लिया था और फिर श्रेड करके शामिल किया है। चिकन ज़्यादा फ्राई होने लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर दें ताकि ये हार्ड ना हो। उसके बाद हम इसमें कुछ स्पाइसेस शामिल करेंगे। हाफ़ टी स्पून नमक शामिल करेंगे। 1/4 टीस्पून शामिल करेंगे यहाँ लहसुन पाउडर, क्योंकि ये तेज़ होता है तो हम थोड़ा सा ही शामिल करेंगे। अगर आपके पास पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर पेस्ट भी शामिल कर सकते हैं। हाफ़ टी स्पून शामिल करेंगे चिली फ्लेक्स। हाफ़ टी स्पून ही शामिल करूँगी यहाँ चिकन पाउडर। इसके अलावा मैं यहाँ पर 1/4 टीस्पून शामिल कर रही हूँ मिक्स हर्ब। अगर आपके पास मिक्स हर्ब नहीं है तो आप ऑरिगेनो भी शामिल कर सकते हैं, या इन दोनों में से कुछ भी नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे और इसे अच्छी तरह से हम भून लेंगे, इसे फ्राई कर लेंगे ताकि मसालों को जो है वो कच्चापन ख़त्म हो जाए और इसका बहुत ही ज़बरदस्त सा फ्लेवर जो है वो डेवलप हो जाए। जब थोड़ा सा ये फ्राई हो जाए तो इसमें शामिल करेंगे कुटी काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून। काली मिर्चों का फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त आता है इसमें। वो शामिल करने के बाद थोड़ा सा फिर फ्राई कर लेंगे हम। आपने फ्रेश शामिल करनी है काली मिर्चें, ताकि ज़बरदस्त सा इसका जो फ्लेवर है वो आए इसमें। इन सारी चीज़ों को चिकन के साथ सिर्फ 1 से 1.5 मिनट तक पकाएंगे। उसके बाद इसे ठंडा कर लेंगे। जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाए फिर हम इसे आलू में शामिल कर लेंगे जो हमने मैश करके रखा है। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि आलू और मसाला जो है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। मैं यहाँ स्पैचुला की मदद से इसे मिक्स कर रही हूँ, आप चाहें तो हाथों की मदद से भी मिक्स कर सकते हैं, जो आपको बेहतर लगे। बस हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। हमने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे बाकी चीज़ें। मैंने यहाँ पर 2 टेबल स्पून ऐड किया है क्रम्स, ये बारीक क्रम्स हैं। आप चाहें तो 1 स्लाइस ब्रेड को भी क्रश करके शामिल कर सकते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया शामिल करेंगे बारीक कटा हुआ। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो ये क्रम्स या ब्रेड को स्किप भी कर सकते हैं, इससे आपकी रेसिपी में कोई फ़र्क नहीं आएगा। बस क्रम्स शामिल करने से ये ज़रा क्रिस्पी, अंदर से भी क्रिस्पी बन जाते हैं। बाकी आपकी चॉइस है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हमने इसे शेप देना है। मैंने यहाँ हाथों को ग्रीस कर लिया है ऑयल से ताकि ये हाथों पे चिपके ना। उसके बाद हम इसे शेप दे देंगे। आप चाहें तो इसे कबाब शेप में भी बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे स्क्वायर शेप में भी बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पर इसे शेप दे रही हूँ रोल शेप दे रहे हैं हम इसे। और हम इसके अंदर चीज़ शामिल करेंगे बहुत ही ज़बरदस्त, और इसके टेस्ट को इन्हेंस करने के लिए, बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर चीज़ के स्लाइस शामिल करूँगी। आप चाहें तो इसे क्रश करके भी शामिल कर सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे। उसके बाद हम इसे रोल शेप में कन्वर्ट कर देंगे। इस तरह से शेप दे देंगे रोल जैसे। यकीन करें फ्रेंड्स, ये इतने टेस्टी रोल बनते हैं ना कि अब बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इसके दीवाने हो जाएंगे और आपसे बार बार इसकी फरमाइश करेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसकी बॉल भी बना सकते हैं, आप बॉल शेप में भी बना सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे, जिससे आपके बच्चे अट्रैक्ट हो, क्योंकि ये एक बहुत ही हेल्दी फूड भी है और बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त भी है। जब आप इसे रमज़ान में ट्राई करेंगे, इफ्तार में इसे लेंगे, तो यकीन करें टेस्ट के साथ साथ आपको सेहत भी मिलेगी।
تو آپ نے میری یہ ریسیپی ایک بار ضرور ٹرائی کرنی ہے، یقین کریں آپ کو مزہ آ جائے گا۔ تو دیکھیں میں آپ کو اس طرح سے ایک اور بنا کر دکھا رہی ہوں۔ فرینڈز، چیز کی کوانٹٹی آپ اپنے حساب سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، یا آپ چاہیں تو اسے اسکپ بھی کر سکتے ہیں، وداؤٹ چیز بھی بنا سکتے ہیں، تو بھی بہت ٹیسٹی بنیں گے رول، آپ کی مرضی ہے۔ تو اسی طرح ہم نے سارے رول بنا کر تیار کر لینے ہیں، اور اب ہم نے کیا کرنا ہے، میں نے یہاں بریڈ کے سلائسز لیے ہیں، اس کے کارنرز جو ہیں، ایجز جو ہوتے ہیں، اسے ہم نے نکال دینا ہے، جو براؤن کلر کے پارٹس ہوتے ہیں اس کے، اسے ہم نکال دیں گے، ریموو کر دیں گے، کیونکہ یہ حصہ تھوڑا سا ہارڈ ہوتا ہے تو ہم اسے اس لیے ریموو کر دیں گے۔ تو یہ دیکھیں اس طرح سے ہم نے سارے کارنرز اس کے نکال دیے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے، پانی لینا ہے، ہلکا سے اسے پانی میں ڈپ کرنا ہے اور اسے اسکویز کر لینا ہے تاکہ جو ایکسٹرا پانی ہے وہ نکل جائے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے، یا تو آپ سارے بریڈز ایک ساتھ اس طرح سے تیار کر کے رکھ لیں، یا پھر 1 بائی 1 اس طرح سے آپ ایک رول لیں اور اس پہ اس کو فولڈ کرتے جائیں اور اس طرح سے اس کو کور کرتے جائیں۔ آپ دیکھیں گے کہ آہستہ آہستہ یہ اچھی طرح سے اس پہ کور ہو جائے گا۔ آپ نے پورا اس پہ کور کر لینا ہے۔ اسی طرح میں آپ کو دوسرا دکھاؤں، ہم نے ایک سلائس لینا ہے، اس کو ہلکا سا ڈپ کرنا ہے پانی میں، اچھی طرح سے اسکویز کر لینا ہے تاکہ اس کا ایکسٹرا پانی نکل جائے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے، اور پھر اس کو اس کے اوپر فولڈ کرتے جانا ہے اور اس کو اچھی طرح سے اسے پریس کرتے ہوئے کور کر لینا ہے۔ اب ہمیں فرائی کرنے کے لیے مزید 2 چیزوں کی ضرورت ہوگی۔ میں نے یہاں انڈے لیے ہیں، 2 عدد انڈے کو ہم لیں گے، اچھی طرح سے اسے بیٹ کر لیں گے، یا اگر رول کی کوانٹٹی زیادہ ہے تو پھر آپ انڈے کی کوانٹٹی بھی بڑھا سکتے ہیں۔ جتنے آپ نے رول بنانے ہیں اس حساب سے آپ کو انڈے لینے ہوں گے۔ انڈے ہم نے بیٹ کر لیے ہیں، اب ہم اسے ایک سائڈ پر رکھ دیں گے۔ مزید ہم نے یہاں پہ چاہیے ہوں گے کرمس، میں نے یہاں کرمس لیے ہیں اور انڈے۔ سب سے پہلے ہم رول کو اچھی طرح سے انڈے میں ڈپ کر لیں گے، اسے کوٹ کر لیں گے، اچھی طرح سے انڈے کو کوٹ کرنا ہے رول پہ۔ اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، اسے کرمس میں شامل کرنا ہے۔ کرمس میں شامل کر کے ہم اسے اچھی طرح سے کوٹ کر لیں گے۔ کرمس کو بھی ہم نے اچھی طرح سے کوٹ کرنا ہے رول پر۔ یہ دیکھیں اسے گھماتے ہوئے، پریس کرتے ہوئے ہم اسے اچھی طرح سے کوٹ کر لیں گے تاکہ کرمس جو ہے وہ اچھی طرح سے کوٹ ہو جائے رول پر۔ تو اسی پروسیس سے ہم سارے رول تیار کر لیں گے پہلے، تاکہ ہمیں فرائی کرنے میں آسانی ہو۔ آپ نے احتیاط سے اس طرح سارے رول تیار کر کے رکھ لینا ہے۔ آپ چاہیں تو اسے اس پوائنٹ پہ فریز کر سکتے ہیں اور بعد میں بھی یوز کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیں ہم نے یہ بنا کر تیار کر لیا ہے۔ اب ہم نے اسی طرح سارے رول تیار کر لینے ہیں۔ فرینڈز، یہ بہت ہی مزیدار سی، بہت ہی آسان ریسیپی آپ بنا کر فریز کر سکتے ہیں اور بآسانی اپنے افطار کو تیار کر سکتے ہیں۔ بہت ہی ایزی ہے یہ آپ کے لیے، اور یہ آپ چاہیں تو زیادہ کوانٹٹی میں بنا کر آپ اسے فریز کر دیں، اور جب آپ کو فرائی کرنا ہو اسے ڈی فروز کریں اور اسے فرائی کر لیں۔ یقین کریں بہت ہی زبردست، بہت ہی ٹیسٹی رول بن کر تیار ہوتے ہیں، اور وہ بھی بہت ہی تھوڑی سی چیزوں کے ساتھ آپ یہ ٹیسٹی رول بنا کر تیار کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اسے ضرور لائک کر دیا کریں، میری ویڈیو کو اپنے فرینڈز اینڈ فیملی میں شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور میرے وہ ویورز جو میرے چینل پر نئے ہیں، انہوں نے مجھے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو مجھے جلدی سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے، وہ بھی بالکل فری میں۔ اب ہم نے ان رولز کو ڈیپ فرائی کر لینا ہے۔ اگر آپ کرسپی زبردست سے رول فرائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ڈیپ فرائی کرنا ہوگا۔ فرائی کرتے وقت ہم نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ آئل نہ تو بہت زیادہ گرم ہو اور نہ ہی ٹھنڈا ہو۔ اگر آئل ٹھنڈا ہوگا یا بالکل لائٹ سا گرم ہوگا تو یہ سارا آئل جو ہے سوک کر لے گا اور ہمارے رول جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے، اور اگر آئل بہت زیادہ گرم ہوگا تو یہ فوراً ڈالتے ہی جل جائیں گے، ان کا کلر بہت زیادہ ڈارک ہو جائے گا۔ تو آپ نے ان دونوں باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ الٹتے پلٹتے ہوئے اسے اچھی طرح گولڈن خوبصورت کلر آنے تک فرائی کرنا ہے۔ تو دیکھیں کتنا خوبصورت سا کلر آ گیا ہے۔ اب ہم اس سے زیادہ فرائی نہیں کریں گے ورنہ رولز جل جائیں گے، ہمیں یہی خوبصورت سا کلر چاہیے۔ اب ہم اسے کسی بھی اسٹرینر میں نکال لیں گے تاکہ اس کا آئل جو ہے وہ اچھی طرح سے نکل جائے۔ اس کے بعد آپ نے اسے سرو کرنا ہے۔ تو ماشاءاللہ سے فرینڈز، الحمدللہ بہت ہی شاندار، بہت ہی زبردست رول بن کر تیار ہیں۔ دیکھیں اس کی آواز سنیں، یہ کتنے کرسپی بن کر تیار ہوئے ہیں، بہت ہی شاندار، بہت ہی زبردست۔ دیکھیں میں آپ کو توڑ کر دکھاؤں، یہ کرسپی مزیدار ٹیسٹی چیزی رول جسے دیکھتے ہی آپ کے منہ میں پانی آ جائے گا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے الحمدللہ بہت ہی شاندار، بہت ہی زبردست۔ تو آنے والے رمضان میں اپنے دسترخوان کی شان بڑھائیں اور اپنی فیملی سے ڈھیروں دعائیں کمائیں۔ تو اسے ضرور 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 ٹرائی کریں، انجوائے کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔